नहमदुहु व नस्तईनुहुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 205 है, पारा नंबर 22 हमारा चल रहा है। सूरह सबा का आज आगाज होना जा रहा है। सूरह सबा मक्की सूरत है। आयत नंबर 1 से 14 तक इंशाअल्लाह हम कवर करेंगे। जी, सूरह सबा मक्की सूरत है और जैसे कि मक्की सूरतों में तौहीद और आखिरत की याद की तरफ याद दहानी होती है, तो कुछ उसी तरफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि, सब तारीफ अल्लाह के लिए हैं। अल्लज़ी, वो जो, लहू, उसी के लिए है, माँ जो कुछ, फिस समावाती, आसमानों में है, वमा, और जो कुछ, फिल अर्ज़ी, ज़मीन में है, वलहू, और उसी के लिए है, अल्हम्दु, सब तारीफ, फिल आखिरा, आखिरत में, वह हुआ, और वो, अल हकीम, खूब हिकमत वाला, अल खबीर, खूब बाखबर है। यानी तमाम तारीफें किस ज़ात के लिए हैं? जो जिसके लिए आसमान है और जो कुछ ज़मीन में है वो उसका भी इल्म रखता है। और सिर्फ तारीफ दुनिया में ही नहीं बल्कि आखिरत में भी वही तारीफ के लायक होगा। क्यों? क्योंकि वो हिकमत वाला है और बाखबर है। यालमु, वो जानता है, माँ जो कुछ, यलिजु फिल अर्ज़ी, दाखिल होता है ज़मीन में, वमा यखरुजु मिन्हा, और जो कुछ निकलता है उससे, यानी नबातात, पानी पानी वगैरह, नहर, वमा, और जो कुछ, यंजिलु मिनस समाई, उतरता है आसमान से, यानी आसमानी किताबें जैसे वही होगी, और इसी तरह बरकतें वगैरह। वमा यारुजु फीहा, और जो कुछ चढ़ता है उसमें, यानी फरिश्ते, दुआएं हमारी, हमारे अमाल, वह हुआ, और वो, अर्रहीम, निहायत रहम करने वाला है, अल गफूर, बहुत बख्शने वाला है। वक़ाला, और कहा, अल्लज़ीना, उन लोगों ने जिन्होंने, कफरू, कुफ्र किया, ला तातीना, नहीं आएगी हम पर, अस्साअ, क़यामत। ठीक है, तो जैसे हमने कहा कि सूरह मक्की है, तो यहाँ पर मक्की दौर के ही बारे में है, जो उनके उस टाइम पर एतराज़ात थे और वो इस तरह की बातें किया करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देने के लिए और दीन की वक़्त को कम करने के लिए। कुल, कह दीजिए, भला क्यों नहीं, वो रब्बी, कसम है मेरे रब की, लतातियन्नकुम, अलबत्ता वह जरूर आएगी तुम्हारे पास, आलिमिल गैबी, जानने वाला है गैब का, यानी उसको कोई और नहीं जानता कि कब आएगी, ये अल्लाह ही जानता है कि कब आएगी। ला याजुबु अन्हु, नहीं छुपा हुआ उससे, मिस्कालु, बराबर, दर्रतिन, एक जर्रे के, फिस समावाती, आसमानों में, वला फिल अर्जी, और ना जमीन में, वला, और ना, असगरु, छोटा, मिन दालिका, इससे, यानी जर्रे से भी छोटा, वला अकबरू, और ना बड़ा, इल्ला, मगर, फी किताब मुबीन, एक वाज़ेह किताब में है, यानी क़यामत के आने की प्रिपेयरिंग चल रही है लोहे महफूज में। एक वाज़ेह किताब में हर चीज मेंशन है, यानी प्रिपेयरिंग यहीं से क़यामत की चल रही है कि आनी आनी है, इसका मतलब क़यामत। लियजजिया, और क्यों आनी है क़यामत, क्या मकसद है उसका, लियजजिया, ताकि वो बदला दे, अल्लज़ीना, उनको, जो आमनु, ईमान लाए, वामिलुस्सॉलिहात, और उन्होंने अमल किए नेक, उलाई का, यही लोग हैं, लहुम, उनके लिए, मगफिरतुन, बख्शिश है, और रिज़्क़ुन करीम, और रिज़्क़ है बाइज्जत। यानी नेक लोगों को उनकी जजा और जजा देने के लिए क़यामत ने आना है। और यहाँ पर क्योंकि मुशरिकीन मक्का का हमेशा से ये तौर रहा है कि उन्होंने इस्लाम के एसेंस को कम करने के लिए वो इसी तरह के क्वेश्चंस रेज करते थे, और इन क्वेश्चन रेज करने का मकसद हरगिज भी उनका ये नहीं होता था कि उन्होंने इल्म में इजाफा करना है या ईमान लाना है। उनका हमेशा जो था तमस्खुर ही रहता था कि उन्होंने मजाक उड़ाना होता था और बात को हल्का करने का उनका जो था नजरिया होता था। और अल्लाह ताला ही हमेशा जवाब दे रहे होते थे कि जब भी क़यामत के बारे में बताते हैं तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इसका इल्म तो किसी को नहीं है, इसका इल्म उसको है जो तैयारी कर रहा है क़यामत के दिन की, उन लोगों के लिए जो ईमान लाएंगे और नेक अमल कर रहे होंगे। वल्लज़ीना, और वो लोग जो, साओ, जिन्होंने कोशिश की, फी आयातीना, हमारी आयात में, मुआजिजीना, आजिज करने वाले बनकर, यानी उन्हीं के बरक्स जो नेक अमल और नेक अमाल कर रहे हैं उनके बरक्स वो जिन्होंने कोशिश की हमारी आयात में, इस हाल में कि आजिज करने वाले हैं, यानी अल्लाह के दीन को, कुरान को, अहकामात को नीचे दिखाने के लिए कोशिश कर रहे हैं,
اس کے وزن کو کم کرنے کے لیے کوشش جو کر رہے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، لہم ان کے لیے عذاب عذاب ہے، من رجز سختی کا، علیم دردناک، یعنی صرف جزا نہیں ملے گی قیامت کے دن بلکہ سزا بھی ملے گی، اور انہیں ملے گی سزا جو پھر اس کے برعکس اپوزٹ کام کر رہے ہیں۔ وَيَرَى اور دیکھتے ہیں الذین وہ جو اوتوا العلم دیے گئے علم، الذی کے جو انزلہ نازل کیا گیا الیک آپ کے طرف، میں ربی کا آپ کے رب کی طرف سے، ہوا وہی الحق حق ہے، یعنی جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم دیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو ہدایت بھی دی اور پھر ایک خاص نظر بھی دی، اور ہر علم والے کو اللہ تعالیٰ ایک بصیرت بھی، برہان بھی جو ہے عطا کرتے ہیں کہ وہ حق کو حق اور باطل کو باطل دیکھ پا رہا ہوتا ہے۔ تو ادھر ہی کی طرف اشارہ ہے کہ کہاں یہ لوگ دین کو کم کرنے کے لیے، اس کی وقت کو کم کرنے کے لیے بھی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اور کہاں وہ لوگ جو علم حاصل کر رہے ہیں اور وہ یہ جانتے ہیں کہ جو بھی اللہ کی طرف سے اتارا گیا ہے وہ حق ہے، یعنی جیسا چیز کو ہونا چاہیے وہ بالکل ویسی ہی ہے۔ وَيَهْدِي اور وہ رہنمائی کرتا ہے اِلیٰ طرف صراط راستے کے، العزیز بہت زبردست، الحمید بہت خوب، الحمید خوب تعریف والے کے۔ وقال اور کہا الذین ان لوگوں نے جنہوں نے کفروا کفر کیا، حل کیا ندلکم ہم بتائیں تمہیں، علی رجل ایسا شخص، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ لوگ اب باتیں کر رہے ہیں، ینبئکم جو خبر دیتا ہے تمہیں، اذا جب مزقتم ریزہ ریزہ کر دیے جاؤ گے تم، یعنی وہ یہ خبر دیتے کہ جب تم ریزہ ریزہ کر دیے جاؤ گے، کل پوری طرح ممزقن ریزہ ریزہ کیا جانا، انکم بے شک تم لفی خلق البتہ پیدائش میں ہوگے، جدید نئی، یعنی اب یہ ڈسکس کرتے کہ تمہیں ایک شخص کے بارے میں بتائیں جو بڑی دین کی باتیں کر رہا ہے اور قیامت کی باتیں کر رہے ہیں اور اللہ کی باتیں کر رہے ہیں، نیا دین لے کر آیا ہے، وہ پتہ ہی کیا بات کرتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ تم جب ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، تمہاری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی تو تم دوبارہ پھر اٹھائے جاؤ گے، یعنی تمہاری ایک نئی تخلیق تمہاری انہی بوسیدہ ہڈیوں سے دوبارہ ہو رہی ہوگی، وہ یہ باتیں کرتا ہے۔ افطرا کیا اس نے گھڑ لیا علی اللہ اللہ پر کذباً جھوٹ، ام یا بھی اس سے جنت ان کوئی جنون ہے، ٹھیک ہے، یعنی خود ہی کہتے تھے کہ رسول اللہ صادق ہیں، امین ہیں، خود ہی اس بات کی گواہی دیتے تھے اور اپنے بھی چیزیں ان کے پاس امانت طور پہ رکھوایا کرتے تھے، اور خود ہی اس بات پر آ رہے ہیں کہ نہیں، یا تو وہ جھوٹے ہیں نعوذ باللہ، جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ انسان ریزہ ریزہ ہو جائے گا تو دوبارہ اس کو اٹھایا جائے گا اور پھر حساب کتاب ہوگا، یا پھر کوئی وہ عقل سے کام نہیں لے رہا، یعنی جنت مجنون ہے، یعنی عقل نہیں ہے، بے کی باتیں کر رہا ہے، یا تو اس وجہ سے یہ جو ہے رزلٹ نکل کے آ رہا ہے، بلکہ الذین وہ جو لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے، بالآخرت آخرت پر، فی العذاب عذاب میں، والضلال اور گمراہی میں ہے، البعید دور کی، یہ بھی دو طرح کی چیزیں رسول اللہ کے بارے میں کہہ رہے تھے نا، کذباً جنت، تو اللہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو آخرت پہ ایمان لاتے ہیں وہ عذاب میں بھی ہوں گے اور دور کی گمراہی میں بھی ہوں گے، یعنی انہیں اصل چیز پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ حرکتیں کر کیا رہے ہیں، اور نبی ان کے دور میں موجود ہے اور یہ سامنے چلتے پھرتے نبی کو دیکھ رہے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے دل میں جو مرض ہے، جو پردہ لگا ہوا وہ ایسا لگا ہوا ہے کہ یہ سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں کہ یہ حرکتیں کیا کر رہے ہیں۔ افلم کیا بھلا نہیں، یرو انہوں نے دیکھا، الی ما اس کی طرف جو بین ایدیہم ان کے سامنے ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے ہیں، من السماء آسمان سے، والارض اور زمین سے، ان نشاء اگر ہم چاہیں، نخسف ہم دھسا دیں، بہم انہیں، الارض زمین میں، جیسے قارون کو دھسایا تھا، او یا نسقط ہم گرا دیں، علیہم ان پر، کسفن کچھ ٹکڑے، من السماء آسمان سے، جیسے قوم لوط کے اوپر ہوا تھا۔ ان فی ذالک بے شک اس میں، لآیۃ البتہ ایک نشانی ہے، لکل واسطے ہر عبد منیب بندے رجوع کرنے والے کے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو پاسٹ ہسٹری جانتے ہیں، ان کو پاسٹ ہسٹری پتہ ہے، اور یہ آثار قدیمہ بھی پچھلی قوموں کے دیکھتے ہوئے گزرتے ہیں، کیونکہ یہ سفر کیا کرتے تھے اور یہ گزرتے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ اس طرح کی احمقانہ باتیں کر رہے ہیں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ چاہیں، جو اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ چاہے تو ان کو دھسا بھی سکتا ہے، یا پھر ان کے اوپر سر سے پتھر بھی گرا سکتا ہے ان کے سروں پہ، لیکن یہ اس بات سے عاجز ہے، لیکن یہ وارننگ بھی جو ہے کس کو فائدہ دیتی ہے،
جو اللہ کی طرف پلٹ کے آنے والی ہوتی ہے، وہ واقعی ان باتوں سے ڈر جاتا ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ بے خبر نہیں ہے اس سے، اگر وہ کوئی بھی عمل کر رہا ہے اور اگر اس کی پکڑ آنی ہو تو اللہ تعالیٰ آج بھی اس کی پکڑ لا سکتے ہیں۔ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق آتینا دیا ہم نے داؤد کو منا اپنے پاس سے فضلاً فضل، کیونکہ یہ سب ہسٹری جانتے تھے، اور کیونکہ سورہ مکی ہے تو اس میں پھر کچھ انبیاء کی طرف بھی ہمیں رہنمائی ملے گی ان کے قصوں کے ذریعے کہ کس طرح سے انہوں نے بھی تبلیغ کی تھی۔ اب یہاں پہ داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے کہ ہم نے ان کو اپنے پاس سے فضل دیا تھا، اور وہ کیا فضل تھا؟ یا جبالو اے پہاڑو اوی بھی تسبیح دہراؤ معاہو ساتھ اس کے والطیر اور پرندوں کو بھی، یعنی یہ ان کی طرف سے اللہ کی طرف سے بشارت تھی کہ پہاڑوں کو بھی مسخر کر دیا تھا ان کے لیے اور پرندوں کو بھی، یعنی جب وہ تسبیح کرتے تھے تو وہ بھی ساتھ میں کیا کرتے تھے، یعنی پہاڑ بھی اور پرندے بھی۔ وَأَلَنَّا اور نرمی کیا ہم نے لہو اس کے لیے الحدید لوہا، یعنی ان کے لیے لوہا کو بھی جو ہے مسخر کر دیا تھا۔ پھر ہے آگے انی عمل، کیونکہ لوہا مسخر کر دیا تھا، نرم کر دیا تھا ان کے لیے، تو اس کے اوپر ہے انی عمل کے بناؤ سابغات کشادہ زرہیں وقدر اور اندازے پر رکھو فی السردی حلقے میں، یعنی مناسب ڈیزائن بناؤ، لمبی زنجیریں بناؤ، مناسب ڈیزائن بناؤ، مطلب ایم ہی بس کوئی بھی چیز شکل مت دے دو اس کی، ہر چیز ایک پرپس کے ساتھ ہوتی ہے تو پرپس کے ساتھ بناؤ۔ وَعْمَلُوا صَالِحًا اور عمل کرو نیک، انی بے شک میں بما اسے جو تعملون تم عمل کرتے ہو بصیر خوب دیکھنے والا ہوں، یعنی یہ والی جو بات ہے نا کہ میں خوب دیکھنے والا ہوں، یہ ایک موٹیویشن کے لیے ہے ہمارے لیے، کیونکہ ہم انسانوں کی ایک کمزوری ہے کہ جب بھی کوئی ہمیں دیکھتا ہے تو ہم زیادہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، ہمارے عمل جو ہے وہ زیادہ کانشیس لیول پہ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور زیادہ اچھی کوالٹی والا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ بات ہمارے لیے کافی ہونا چاہیے کہ کیونکہ انسانوں کا دیکھنا اور پھر اپنا عمل درست کرنا وہ تو پھر ریا میں آ گیا اور وہ ہمیں منع کیا گیا، کیونکہ وہ ہماری نیکیوں کو بالکل دیمک کی طرح چاٹ لیتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں پھر کس بات کو اپنے اوپر فوکس کرنا ہے اور طاری کرنا ہے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہم ہر وقت اللہ کی نگاہ میں ہیں، تو جو بھی ہم کام کر رہے ہیں اس نیت کے ساتھ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں، کیونکہ اس سے ہمیں موٹیویشن ملے گی اپنے کام کو خوبصورتی کے ساتھ سر انجام دینے کے لیے۔ پھر ولی سلیمانہ اور سلیمان کے لیے الریحہ ہوا کو مسخر کیا غدوہا صبح کا چلنا اس کا شہر ایک ماہ کا، ورواحہا اور شام کا چلنا اس کا شہر ایک ماہ کا، یعنی ایک ماہ کی مسافت تک کا سفر وہ صبح اور شام میں پورا کر لیا کرتے تھے، یعنی وہ جو کام ہوتے تھے وہ صبح سے ارلی مارننگ سے شروع کرتے تھے اور شام تک ان کی ایک ماہ کے مسافت تک کے سفر کی واپسی بھی ہو جاتی تھی دن بھر کے اندر۔ یہ والی چیز وہ ارسلنا اور بہا دیا ہم نے لہو اس کے لیے عین القطری چشمہ پگھلے ہوئے تانبے کا، ان کو داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا نرم کیا تھا اور ان کے لیے تانبا پگھلایا تھا سلیمان علیہ السلام کی۔ ومن الجنی اور جنوں میں سے، یعنی فضیلت کی اور بھی شکلیں ہیں، ایک تو ہوا کا مسخر ہونا، پھر تانبے کا پگھلنا، اور جنوں میں سے میں یعملو جو کام کرتے تھے بین یدیہ اس کے سامنے باذن اذن سے ربی اس کے رب کے، یعنی جنوں کو بھی ان کے تابع کر دیا تھا اور اللہ کی مرضی کے ساتھ۔ ومن اور جو یزغ سرکشی کرتا منہم ان میں سے ان امرنا ہمارے حکم سے، نذقہ ہم چکھاتے اسے من عذاب السعیر عذاب سے بھڑکتی ہوئی آگ کے، یعنی جو بھی ان کی بات نہیں ماننے کی کوشش کرتا تو پہلی ہی دفعہ اللہ تعالیٰ فرشتے کو مسخر کر کے اور اس کو بھسم کروا دیتے، یعنی عذاب دلوا دیتے، سزا دلوا دیتے تاکہ کسی اور کا منہ نہ اٹھ سکے، یعنی اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ جن آزاد تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کے ان کو تابع کیا تھا۔ یعملون وہ بناتے لہو اس کے لیے ما یشاء جو وہ چاہتا، من محاریبہ بڑی بڑی عمارتیں، محاریب میں جو ہے عمارتیں بھی ہیں یعنی جنگ کی پلاننگ کے لیے بلند عمارتیں بھی ہیں اور عبادت گاہیں بھی شامل ہیں، وہ تماثیلا اور مجسمے یہاں پر بے جان تصویریں مراد ہے، یعنی جن میں پھونک نہیں ہے یا جن میں روح نہیں ہے، جیسے کہ پیڑ پودے، آسمان، زمین، ٹھیک ہے، دریا، اس طرح کے مجسمے بنواتے۔ وہ جفان اور لگن کل جوابی ہوس کی طرح، یعنی بڑے پیالے جو ایک ایک پیالہ ایسا تھا جیسے پونڈ ہو کوئی بہت بہت بڑا،
वो कुदूरिन और देगें रासियातिन गड़ी हुई, यानी इतनी बड़ी देगें थीं कि वो हिलाई ही नहीं जा सकती थी, तो वो गड़ी हुई थी। और क्योंकि उनकी सल्तनत बहुत बड़ी थी, तो इसी तरह उनकी मेहमानदारी भी उसी लेवल पे होती थी, तो इसलिए इतनी बड़ी बड़ी देगें बस वो खाना बनता रहता था। इअमलू अमल करो आल दाऊद, ए आल दाऊद शुक्रन शुक्र करने के लिए, वकलीलन और कम ही है मिन इबादिया मेरे बंदों में से अशकूर शुक्रगुजार। यानी अल्लाह जब बंदों को नेमतें दे तो फिर बंदे पर फर्ज हो जाता है कि वो अल्लाह की शुक्रगुजारी करे। और यहाँ पर हमें दाऊद अलैहिस्सलाम की बेहतरीन और बहुत सारी हमें जो है क्वालिटीज या यूं कह लें नेमतें अल्लाह ताला की नजर आ रही हैं कि अल्लाह ताला ने कितना उनके ऊपर करम किया था। फलम्मा फिर जब कज़ईना मुकर्रर किया हमने अलैहि उस पर अलमौता मौत को, मा दल्लहुम ना खबर दी उनको अला मौत ही उसकी मौत की, इल्ला मगर दाब्बतु कीड़े ने अल अर्ज़ी जमीन के, ताकुलु वो खाता रहा मिन सअता उसका असा। लेकिन साथ ही साथ जो थे इबादत के लिए भी वक्त निकालते थे और काफी लंबी लंबी तवील जो थी इबादतें किया करते थे। और इसी वजह से जब वो एक दिन इबादत करने खड़े हुए तो वो असा को टेक लगाए हुए थे और किसी को पता ही नहीं चला, यानी जिन जो थे वो काम कर रहे थे वो करते चले गए। फलम्मा फिर जब कर्रा वो गिर पड़ा, तबय्यनतिल जिन्नु वाज़े हो गया जिनों पर, अन के लो अगर कानू होते वो यालमून वो इल्म रखते अल गैब गैब का, माँ ना लबिसो वो रहते फिल अजाबिल मुहीन अजाब में रुस्वा कुन। यानी अदाब रुस्वा कुन यूं क्योंकि सख्त मशक्कत सख्त पाबंदी के साथ उनसे मुसलसल काम लिया जाता था, यानी जिन्नों से। तो यहाँ पर हमारे लिए यही है कि अगर जिन्नों को इल्म होता गैब का तो वो फिर इस सख्त अजाब में मुब्तला ना होते। ठीक है, यहाँ पर ये बताया जा रहा है ना, अल्लाह कानू यालमून अल गैबा मा लबिसू फिल अजाबिल मुहीन। ये जो काहिन होते हैं जिन्हों की हेल्प ले रहे होते हैं, और जिन भी झूठ बोलते हैं और काहिन भी झूठे होते हैं, इसलिए हमें मना भी किया गया है कि उनकी तरफ नहीं जाना है। और सख्त सजा भी रखी गई है हमारे ऊपर कि 40 दिन की नमाज जो है वो कबूल नहीं हो रही होती, हालांकि आपने 40 दिन तक नमाज पढ़नी है फिर भी कबूल नहीं होगी। ठीक है, तो इतनी सख्त जो है सजा बताई गई है क्योंकि वो खुद भी झूठे हैं, झूठी इंफॉर्मेशन देंगे, और काहिन भी झूठे हैं और जिन भी झूठे हैं उनको किसी का गैब का इल्म नहीं है। ठीक है, तो यहाँ इबादत किया करते थे तो उनको इस बात का एहसास ही नहीं हुआ कि वो क्यों खड़े हैं, इनको ये आदी थे, यूज टू थे, वो एक पोजीशन पे रहते थे खड़े हुए। और जब दीमक ने ही उनकी असा खा ली और फिर असा हटा तो वो गिरे, तो तब इनको पता चला कि इनको तो कोई इल्म नहीं था और वो जो है हयात नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक साइकोलॉजी इंसानों की, यानी मुशरिकीन मक्का की, कि उनके दरमियान में पहले तो उन्होंने बहुत सारे आसार कदीमा देखे और उनसे पहले ही उनकी ही सरजमीन में बहुत सारे रसूल गुजर चुके। और उनको पता भी था कि उनके उनके साथ ही यहूद रहते थे और यहूद ने काफी, यानी यहूद से ही लोग अपनी तालीम लिया करते थे, उनसे ही मशवरे वगैरह लेना इनका इनका चलता रहता था। तो उसके बावजूद भी जब रसूलुल्लाह आए और उसके बावजूद भी इन्होंने उनका इनकार किया, और ना कि सिर्फ इनकार करते बल्कि उनके मैसेज को हल्का करने के लिए मजाक भी उड़ाते। ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर एक पैटर्न देख रहे हैं कि जिस जिस बात को जिस मैसेज को अल्लाह ताला ने पहुंचाना है वो पहुंचाना ही है। बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है कि गलत मशहूरी भी फायदेमंद साबित हो जाती है बात को आगे फैलाने के लिए, कि लोग और ज्यादा जो है तजस्सुस क्रिएट हो जाता है और ज्यादा तजस्सुस हो जाते हैं लोगों के अंदर कि अच्छा है क्या, तो जाके हम देखें एक्सप्लोर करें, और वो एक्सप्लोर करने के नतीजे में फिर वो लोग ईमान ले आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमें एक ये पैटर्न कुछ पता चल रहा है। साथ में अल्लाह ताला यहाँ बता रहे हैं कि अल्लाह ताला इसी तरह नेमतें अता करते हैं, लेकिन बंदे जो हैं अल्लाह ताला के वो बहुत ही कम शुक्र अदा करते हैं। तो हमने ये देखना है क्योंकि ये हमारे लिए एक रिमाइंडर कॉल है कि अल्लाह ताला ने हमें भी बहुत सारी नेमतें दी हुई हैं, भले ही हवा नहीं मुसख्खर की है और लोहा नहीं पिघलता हमारे हाथ से क्योंकि हम नबी भी नहीं हैं, वो उनके मोअज़्ज़े थे, लेकिन बहरहाल फिर भी अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार जो है नेमतें अता की हुई हैं। ठीक है, चलिए वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।